करबला के मैदान में एक छोटा सा बच्चा मैदान में उतरा और यजीदी फौज के बहुत ही ताकतवर पहलवानों को वासले जहन्नम किया, जिनमें अर्जक पहलवान भी था। अर्जक पहलवान इतना ताकतवर था कि उसकी ताकत का चर्चा पूरे अरब में था और वो एक पहलवान 1000 फौज के बराबर समझा जाता था, जिसे हजरत कासिम अलैहिस्सलाम ने वासले जहन्नम किया। शब आशूर सन 61 हिजरी, जिस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब को ये खबर दी कि कल सब शहीद हो जाएंगे, तो हजरत कासिम बिन हसन अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से सवाल किया, क्या मुझे भी शहादत नसीब होगी? हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हजरत कासिम अलैहिस्सलाम से पूछा, मौत तुम्हारे नज़दीक क्या है? हजरत कासिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मौत मेरे लिए शहद से ज़्यादा शीरीन है। शब आशूर का सूरज नमूदार हुआ। हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए और जंग की इजाज़त मांगी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जंग की इजाज़त ना दी और फरमाया, कासिम, तुम मेरे मरहूम भाई की निशानी हो। मैं जब भी अपने भाई को देखना चाहता हूँ तुम्हें देख लेता हूँ, मेरी याद ताज़ा हो जाती है। कासिम, तुम शबी हो मेरे भाई हसन मुजतबा की। हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम खेमे में बैठे रो रहे थे। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम को तावीज़ बांधा था और बीबी फरवा को फरमाया था कि कासिम से कहना जब सबसे ज़्यादा परेशान हो तब इस तावीज़ को खोले और पढ़े। जब बीबी फरवा ने हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम को ये बताया तो कहा, इससे ज़्यादा परेशानी और क्या होगी? कासिम, तावीज़ खोलो, उसमें हल लिखा होगा। हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम ने तावीज़ खोला। उसमें लिखा था, ए कासिम, मेरे लख्ते जिगर, जब अपने चाचा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को तन्हा पाओ, देखो कि वो बड़े प्यासे हैं, मजलूम हैं, गरीब हैं। ए कासिम, तब बिल्कुल गुरहेज ना करना, अपनी जान चाचा पर कुर्बान कर देना। हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम ने आंसू साफ किए, बाबा का खत चूमा और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास ले गए और फरमाया, देखिए चाचा, मेरे बाबा ने क्या लिखा है। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ख़त लिया और चूमा और मदीना की तरफ मुंह करके फरमाया, मेरे भाई, मुझे गुर्बत में भी याद रखा। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कासिम, आप ऐसे सफ़र पर जा रहे हैं कि मैं आपको रोक नहीं सकता। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी आगोश में ले लिया और कुछ देर गिरिया किया। हज़रत कासिम इसरार करते रहे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हाथों का बोसा लेते रहे, यहाँ तक कि इमाम ने उन्हें इजाज़त दे दी। हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम उस हालत में कि उनकी आंखों से अश्क जारी थे मैदान का रुख करते हैं और इस तरह से रजस पढ़ते हैं, अगर मुझे नहीं पहचानते तो मैं हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम का फ़र्जंद हूँ, जो नवासाए रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। पहले एक शख्स आया, उसने आप पर हमला किया। हज़रत कासिम ने उस वार को ढाल से रोका और हज़रत कासिम ने अपनी तलवार का एक ही वार किया और वो शख्स वासले जहन्नम हो गया। फिर दो और अफराद आपसे मुकाबले के लिए आए, दोनों ने आप पर तलवार से वार किया, लेकिन हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम ने वो वार खाली जाने दिया और अपनी तलवार का एक वार करके उन दोनों को भी ज़मीन पोस कर दिया। उमर साद और शिमर ये सब देख रहे थे और समझ गए थे कि अली अलैहिस्सलाम के बेटे तो बेटे, पर उनके पोते भी शेर का जिगर रखते हैं। जब सबको मालूम हुआ कि ये बच्चा इमाम अली अलैहिस्सलाम का पोता है और शेर का जिगर रखता है, तो आपसे मुकाबले के लिए कोई भी आगे आने की जुर्रत नहीं कर रहा था। उमर बिन साद ने अर्जक पहलवान को बुलाया। अर्जक पहलवान, जो कि अरब का ताकतवर पहलवान था और वो 1000 फौज के बराबर ताकत रखता था और करबला में यजीदी फौज के साथ था, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जंग करने के लिए अपने 4 ताकतवर बेटों के साथ आया था। उमर बिन साद ने अर्जक पहलवान को कहा कि कासिम के मुकाबले में तुम जाओ। अर्जक पहलवान ने उसमें अपनी तौहीन समझी और अपने बड़े बेटे को ये कहकर भेज दिया कि मेरे जाने की क्या ज़रूरत है, मेरा बेटा अभी कासिम का सर लेकर आता है। चुनाचे अर्जक पहलवान का बेटा हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम के मुकाबले में आया
اور حضرت قاسم علیہ السلام کے ہاتھوں بڑی ذلت کے ساتھ مارا گیا۔ اس کی تلوار پر حضرت قاسم نے قبضہ کر لیا اور پھر للکار کر کہا، کوئی ہے دوسرا جو میرے مقابلے میں آئے؟ ارزق نے اپنے بیٹے کو مرتا ہوا دیکھا تو غصے میں لال ہو گیا اور غصے میں آ کر اپنے دوسرے بیٹے کو حضرت قاسم علیہ السلام کے مقابلے میں بھیج دیا اور اسے کہا کہ تم حضرت قاسم کا سر لے کر آؤ۔ بس اتنا کہنا تھا کہ بیٹا جب میدان میں گیا، آپ کے مقابلے میں آیا، حضرت قاسم علیہ السلام نے اس کو بھی واصل جہنم کر دیا۔ ارزق نے پھر اپنا تیسرا بیٹا میدان میں بھیجا اور پھر چوتھا بیٹا۔ حضرت قاسم علیہ السلام کے ہاتھوں چاروں بیٹے واصل جہنم ہو گئے۔ جب ارزق پہلوان نے اپنے چاروں بیٹوں کو مرتے ہوئے دیکھا اور وہ بھی ایک بچے کے ہاتھوں، تو وہ ارزق پہلوان جو کہ 1000 فوج کی طاقت رکھتا تھا، خود حضرت قاسم علیہ السلام کے مقابلے میں میدان میں اترا اور حضرت قاسم علیہ السلام کے مقابلے میں ارزق پہلوان کو دیکھ کر حضرت امام حسین علیہ السلام نے ہاتھ بلند کیے اور دعا کی، اے میرے پروردگار، میرے قاسم کی لاج رکھنا۔ لوگ دونوں کی لڑائی دیکھنے لگے، ایک طرف حضرت قاسم علیہ السلام ہے اور ایک طرف ارزق پہلوان۔ ارزق پہلوان نے ایک کے بعد ایک نیزے حضرت قاسم علیہ السلام کی طرف بہت تیزی سے پھینکے۔ حضرت قاسم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور دی ہوئی طاقت سے ان نیزے کے وار کو خالی کر دیا۔ پھر ارزق پہلوان نے حضرت قاسم علیہ السلام کے گھوڑے کی پشت پر نیزہ مارا، اتنی شدت کے ساتھ کہ گھوڑا مر گیا۔ حضرت قاسم علیہ السلام پیدل رہ گئے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فوراً دوسرا گھوڑا بھیج دیا۔ حضرت قاسم علیہ السلام اس پر سوار ہو گئے۔ ارزق پہلوان نے نیزے کے بعد تلوار نکالی اور حضرت قاسم علیہ السلام نے بھی تلوار نکالی۔ ارزق پہلوان نے تلوار کو دیکھ کر کہا، یہ تو میری تلوار ہے، تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ حضرت قاسم علیہ السلام نے فرمایا، یہ تمہارے بڑے بیٹے کی تلوار ہے، وہ تمہیں اس کا مزہ چکھانے کے لیے مجھے دے گیا ہے۔ حضرت قاسم علیہ السلام نے اسے فرمایا، تم ایک مشہور سپاہی ہو اور طاقتور جنگجو، پھر بھی اس قدر بے احتیاطی کہ میدان میں لڑنے کے لیے آئے ہو اور گھوڑے کی ٹانگ ڈھیلی رکھی ہے، اسے کسا بھی نہیں۔ وہ دیکھو، زین پشت سے مرکز سے پھسلا ہوا ہے۔ ارزق پہلوان نے جب یہ دیکھا تو گھوڑے سے اتر گیا اور غصے میں حضرت قاسم علیہ السلام کی طرف تیزی سے تلوار نکال کر دوڑتا ہوا آیا۔ حضرت قاسم علیہ السلام نے پرسکون سے صرف ایک ہی وار کیا اور ارزق پہلوان کو واصل جہنم کر دیا۔ جب ارزق پہلوان بھی مر گیا تو عمر بن سعد سمجھ گیا اس بچے میں علی کا خون دوڑ رہا ہے۔ اس نے حکم دیا کہ ساری فوج اس بچے پر ٹوٹ پڑے۔ پوری فوج کا ایک دستہ حضرت قاسم علیہ السلام سے مقابلہ کر رہا تھا اور حضرت قاسم علیہ السلام سبھی کو باری باری سے قتل کرتے جا رہے تھے کہ اچانک حضرت قاسم علیہ السلام کی نالین ٹوٹ گئی۔ حضرت قاسم علیہ السلام اپنی نالین جوڑنے میں مشغول ہو گئے، بنا کوئی فکری کے۔ چاروں طرف سے یزیدی فوج آپ کو گھیرے ہوئے تھی، لیکن آپ کو کوئی فکر نہیں تھی۔ نالین جوڑنے کے بعد پھر سے جنگ لڑنے لگے۔ ایک روایت ہے کہ آپ نالین باندھ رہے تھے کہ آپ پر وار کیا گیا، دوسری روایت یہ ہے کہ نالین باندھ لی اور جنگ کرنے لگے۔ جس وقت ابن فضیل ازدی نے حضرت قاسم علیہ السلام پر تلوار سے حملہ کیا تو حضرت قاسم علیہ السلام منہ کے بل زمین پر گر گئے اور آواز دی، اے میرے چاچا۔ امام حسین علیہ السلام ایک بانس کی مانند جو بڑی تیزی سے شکار کو دیکھ کر آسمان کی بلندیوں کو چھوڑ کر نیچے جھپٹتا ہے، اس کی طرف لپک گئے اور آپ نے ایک غضبناک شیر کی مانند حملہ کیا۔ ابن فضیل ازدی نے اپنے آپ کو سنبھالنے کے لیے اپنا بازو آگے کیا تو وہ کہنی سے جدا ہو گیا۔ وہ بلند آواز میں چلایا تو لشکر نے اس کی آواز سنی اور اہل کوفہ اسے نجات دینے کے لیے آگے بڑھے تو وہ گھوڑوں کی ٹاپوں تلے روندا گیا اور ہلاک ہو گیا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام حضرت قاسم علیہ السلام کے سرہانے کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے، خدا اس قوم پر لعنت کرے جس نے تمہیں قتل کیا۔
कयामत के रोज तुम्हारे बाबा और तुम्हारे जद इस खूंख्वाही का बदला लेंगे। उसके बाद फरमाया, खुदा की कसम तुम्हारे चाचा के लिए सख्त है कि तुमने उसे पुकारा और वो मदद ना कर सके, या मदद की लेकिन वो तुम्हारे लिए फायदेमंद ना हुई। खुदा की कसम आज वो दिन है जब तुम्हारे चचा के दुश्मन बहुत ज्यादा हैं और मददगार बहुत कम हैं। ये कहकर आपने हजरत कासिम अलैहिस्सलाम का लाशा सीने से लगाया और उठाकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसके लाश मुबारक को बनी हाशिम के दीगर शोहदा और अपने बेटे अली अकबर के पास लिटा दिया।